मुनीब और मुनीब और मैं एक ही चैनल में थे और उस चैनल को छोड़ना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे करना एक बड़ी बात थी। ठीक है, तो ये भी यहाँ से हम आगाज करेंगे। जी मुनीब, कैसा महसूस हो रहा है? जी बहुत शुक्रिया आप सबको भी, जो पहली एनिवर्सरी है वो मुबारक हो। देखिए मैंने पिछले 17-18 सालों के अंदर एक्चुअली आप बड़ा लर्न करते हैं, लेकिन जो मेरा नेचर ऑफ वर्क है वो बाय एंड लार्ज सेम ही था। बिकॉज जब आप करंट अफेयर्स कर रहे होते हैं तो इट्स जस्ट अ फैक्ट कि आपने काम वही करना है, बट ऑब्वियसली एट अ डिफरेंट प्लेटफॉर्म। सो आपको सिर्फ एक चीज जो जहन में होती है वो ये कि ठीक है चैनल तो जो आप कोई भी ज्वाइन करते हैं, अगर पुराना है या वो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है तो फिर चीजें मुख्तलिफ होती हैं। पर ऑब्वियसली अगर एक बिल्कुल ही नया प्लेटफॉर्म है, इट्स अ बडिंग प्लेटफॉर्म, तो आपको कुछ चीजें जहन में रखनी होती हैं। तो 365 में ये था कि कुछ चीजें बड़ी क्लियर थी, जैसे जो मैनेजमेंट है वो एग्जैक्टली क्या करना चाह रहे हैं। और अगर आप देखेंगे पिछले एक साल के अंदर जहां मसाइल चैलेंजेस हमें रहे हैं, वहां जो पूरा ग्रुप है उसने ग्रो भी किया है। अभी रिसेंटली हमने एक इंग्लिश चैनल भी लॉन्च किया है। मीनवाइल हमने एक इंग्लिश न्यूज़पेपर को टेक ओवर किया विद इन अ ईयर्स टाइम, विच ऑब्वियसली शोज के आपकी जो एक्सपेंशन आइडियाज हैं दोज आर देयर। वो ऐसा नहीं है कि बस ठीक है एक किसी चीज को लाना चाहती थी और उसके बाद इंटरेस्ट लूज कर दिए, ऐसा नहीं है। ऑल्दो वी डू हैव आवर चैलेंजेस, नेचुरली जब आप कर रहे होते हैं इतने बड़े प्रोजेक्ट्स के अंदर तो आपको इश्यूज होते हैं, बट द बेस्ट पार्ट इज कि आपकी एडिटोरियल इंडिपेंडेंस है, जो मैं समझता हूँ किसी भी जर्नलिस्ट के लिए जरूरी होती है। आपकी अपनी पॉलिसी या आपकी अपनी की हुई चीजें वो आप तभी कर सकते हैं जब आप किसी से गुफ्तगू कर सकें और अपनी मर्जी से कर सकें। अगर आपकी जो भी आप काम कर रहे हैं उसके अंदर आपको अगर तो बहुत ज्यादा इंटरवेंशन है, बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस है फ्रॉम द मैनेजमेंट साइड, तो कोई भी जर्नलिस्ट है अगर उसने काम करना है तो वो नेचुरली उसको फिर इश्यूज होते हैं, फिर आपको उतनी आपके पास ब्रीदिंग स्पेस नहीं रहती। इफ यू आर डूइंग समथिंग फॉर द फर्स्ट टाइम तो आप कुछ चीजों में एडजस्टमेंट्स करते हैं, लेकिन जब आप वो जिसे कहते हैं ना पुराने चावल हो चुके होते हैं, आपको पता होता है कि मैंने ये काम करना है, उस वक्त अगर आपके काम में कोई इंटरफेयर करे then there is a problem। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इतना एक्सपीरियंस है आपका उसमें, आपको लगता है कि 365 ने 1 ईयर में ठीक ठाक कोई माइलस्टोन्स अचीव किए हैं? देखिए मुझे लगता है कि मैंने जैसे भी अर्ज भी किया कि एक साल के अंदर ना आपको अपनी डायरेक्शन का पता चल जाता है, वेदर यू आर गोइंग प्लेसेस और यू आर स्टैटिक। तो द बेस्ट पार्ट इज कि यहाँ अर्ज है टू यू नो टू ग्रो मोर, और एग्जैक्टली वो है, और सबको पता है कि हमने एग्जैक्टली क्या करना है या हमने किसी स्टेज पे जाना है, क्या अचीव करना है। तो वो तो क्लैरिटी ऑफ थॉट जरूर है, बट ऑब्वियसली मैंने जैसे कहा कि आप कोई भी चीज शुरू करते हैं तो आपको उसके साथ एट टाइम्स जो चैलेंजेस हैं वो आपके साथ पैरेलल चल रहे होते हैं, रनिंग पैरेलल। थोड़ी ज्यादा मेहनत करना पड़ती है जब किसी नए चैनल में। जो अवैस जी बताएं भाई, क्या फीलिंग्स है ना, अब फैमिली मेंबर्स नजर आने लग जाएंगे, इसलिए बहुत जरूरी है कि इनसे बात की जाए। भाई देखिए फैमिली मेंबर्स वाला मामला तो ये है ना कि वो जब बीबीसी मोमेंट मशहूर हुआ था तो फैमिली मेंबर्स तो अब हमारे इस काम का हिस्सा ही है। और आप ये बात आप मुझसे बेहतर जानती हैं कि ये वाला जो काम है ये हर वक्त का काम है, तो इसके अंदर तो कभी भी कोई भी फैमिली मेंबर इन्वॉल्व हो जाता है, कभी कोई इग्नोर हो जाता है, कभी कोई नाराज हो जाता है, कभी कोई कहता है अच्छा काम किया। ये तो फैमिली के साथ वाला व्हाट्सएप ग्रुप में चलता रहता है, ये व्हाट्सएप ग्रुप में चलता रहता है। वैसे हम पिछले दिनों किसी से लाइव बात कर रहे थे, उनके पीछे सीढ़ियां थी और वो जो मेड थी सफाइयां करती हुई ना सीढ़ियों से ऊपर जा रही हैं और लाइव शो चल रहा है। मैं कहा बोलूं ना बोलूं, एक तो मुझे ये नहीं समझ आता, न्यूज चैनल है, बोल देना चाहिए, कह देना चाहिए। सही बात। अच्छा ये पता है मैं आपको एक बात बताऊं नादिया साहिबा, आपके जब हम ब्रेकफास्ट शोज देखते थे वो जो अभी आप बात कर रही थी ना शुरू में कि आपने कहा कि जी मैं इस चैनल पर सबसे ज्यादा जूनियर हूं, तो असल में आप तो सीनियर हैं और आप ऐसी सीनियर है कि आपके सामने हर जूनियर जो है वो ढेर है, तो आप इतनी सीनियर है माशाल्लाह। और हमने आपके ब्रेकफास्ट शोज को देखकर बहुत सारी चीजें सीखी और उसके अंदर एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट थी वो ये थी कि जो आपका एक कैजुअल स्टाइल, और आप कुछ भी कह दें और बिल्कुल ऐसा लगता है कि आप किसी के घर पे बैठकर उससे गुफ्तगू कर रहे हैं। सो जो व्यूअर से आपका कनेक्ट है ना वो बड़ा अच्छा था और वो मैंने आपसे वाकई सीखा है। और दूसरी बात जो अभी थैंक यू सो मच। क्या बात है भाई, बड़ी जबरदस्त तैयारी करके आए थे तुम यार अवैस। नहीं अवैस को मेरा ख्याल पता है, जब मैंने स्विच किया ना टू न्यूज तो जो मेरी जान निकली हुई थी पहला 1-2 हफ्ते, वो मुझे पता ही नहीं था कि मैंने प्रॉम्प्टर से पढ़ना है, मैं न्यूज कास्टर बन जाऊं। आई वाज सो लॉस्ट एंड कंफ्यूज्ड।
او واو, مجھے تو لگ رہا ہے ایک بڑا انٹرسٹنگ مکس ہے آف اینکرز, ان کی پرسنالٹیز, ان کا سٹائل, شوز کا سٹائل. آپ دیکھیں کہ کتنی ورائٹی ہے, اور یہی چیز چینلز میں آج کل مسنگ ہے. اتنا ہوتا ہی نہیں ہے کہ اتنی ویریشن ہو پروگرامز کی, اینکرز کی. بالکل. اچھا شفا, مجھے بتائیں کہ یعنی جب آپ نے شو سٹارٹ کیا اس وقت کیا پرابلمز تھی؟ یہ تھا آپ کو کہ بھئی مجھے ابھی یہ نہیں پتا چل رہا, جیسے ہم سب کے ساتھ یہ تھا کہ بھئی پالیسی کیا چل رہی ہے, اور آپ کو گائیڈنس کہاں سے آئے گی, کون چیزوں کو دیکھے گا, ٹرانسگریس کہاں نہیں کیا جا سکتا, کون سی باؤنڈریز ہے نا, یہ ساری چیزیں تھی, ٹیکنیکل معاملات بھی. تو اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے. اچھا, اس چیز کے حوالے سے شروع سے مجھے تو بڑی کلیئرٹی تھی اس حد تک کہ جب میں آپ کو بتا رہی تھی نا کہ جب شرجیل صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی, مینجمنٹ سے ڈسکشنز ہو رہی تھی, تو ایک چیز بڑی کلیئر ہو گئی تھی along the way کہ کسی طرح کا کوئی موڈ نہیں ہے شرجیل صاحب کے حوالے سے ہو یا دیگر مینجمنٹ کے حوالے سے ہو. جب یہ چینل شروع نہیں ہوا تھا اس وقت ایک تاثر یہ تھا کہ بھئی ایک پولیٹیکل پارٹی سے وابستہ ہے, ایک سیاسی جماعت سے ہے. اینکرز کے ذہن میں بھی ظاہر ہے یہ سوال تھے کہ بھئی کتنا سپیس ملے گا, کہیں انٹرفیئرنس کتنی ہوگی, زیادہ تو نہیں ہوگی, تھوڑی بہت تو ہر چینل میں ہوتی ہے لیکن زیادہ تو نہیں ہوگی, سپیس ملے گی یا نہیں ملے گی. سو وہ چیز بڑی کلیئر تھی شرجیل صاحب سے جب ہم نے یہ ساری باتیں کی, تو انہوں نے کہا کہ تمہیں اس چیز کا گلہ نہیں ہوگا تم لوگوں کو. اور واقعی ہی ٹل ڈے آج تک مطلب ایسا نہیں ہوا, کہ یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں, اور شاید اسی لیے اس چینل کا جو تاثر ابھرا پبلک میں وہ ایک پروفیشنل کے چینل کے طور پر ابھرا. کسی نے اس کو ایسے نہیں دیکھا کہ ایک سیاسی جماعت سے وابستہ چینل ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ شرجیل صاحب کا. اچھا منیب, آپ بتائیے گا کہ آپ اس کو کیسے گرو کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, اور آگے کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے چینل کی, اور اینکرز کیسے پروگرامنگ کریں کہ یہ چینل اور جو ہے ترقی کرے؟ دیکھیے, جو امپورٹنٹ چیز ہے کسی بھی نیوز چینل کے لیے, وہاں اگر آپ کے پاس ورائٹی ہے آئیڈیاز کے اندر, اور بائی اینڈ لارج دیکھیے جو کسی بھی چینل کا کانٹینٹ ہوتا ہے نیوز چینل کا, وہ بیس تو نیوز کے اوپر ہی کرتا ہے. اگر آپ جو خبر چل رہی ہے اور جو حالات حاضرہ ہیں اسی کے حوالے سے آپ نے اپنے پروگرامز کرنے ہیں, اسی کے حوالے سے آپ کی جو نیوز ٹرانسمیشن ہے وہ بھی اسی طریقے سے چلنی ہے. دی آئیڈیا از کہ اگر ہم ایک چیز کو ڈفرینشیٹ کر پائیں, اگر ہم اسٹک کریں ٹو دا پرنسپل کہ ہماری خواہش کو خبر نہیں بننا چاہیے, اور جو خبر ہے اس کا درست ہونا, فیکٹس کا درست ہونا, اور تجزیہ میٹر نہیں کرتا. کسی کا اوپینین کسی سے فرق ہو سکتا ہے, اگر 5 لوگ ایک کمرے میں بیٹھے ہیں تو ہم 5 کا اوپینین فرق ہو سکتا ہے. بٹ دی آئیڈیا آف اے نیوز چینل از کہ پہلے تو آپ کا جو خبر ہے یا جو آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں, اپنے ویورز کو بتا رہے ہیں, اس کی ہونی چاہیے. اینڈ آئی مسٹ گیو کریڈٹ کہ ہمارے چینل سے ایسوسیٹڈ جو رپورٹرز ہیں انہوں نے بڑی محنت کی ہے. بہت سے مسائل بھی رہے ہیں, ایشوز بھی تھے, لیکن پھر بھی انہوں نے بڑی دل جمعی سے کام کیا ہے. خاص طور پر اسلام آباد بیورو سے بہت اچھے رپورٹرز رہے ہیں جنہوں نے بڑا اچھا کنٹریبیوٹ کیا ہے اور ابھی بھی کر رہے ہیں. سو آئی فیل کہ یہ تو ایک obviously ایک بیک بون ہے ایک چینل کی, کہ if you've got a good reporting team, اسی کی بیسس کے اوپر پھر آپ نرچر کرتے ہیں, ہارنس کرتے ہیں اپنی چیزوں کو, اور آپ کا ایک ڈیلی جو نیوز کانٹینٹ ہے وہ جنریٹ ہوتا ہے. اور دیکھیے میچورٹی ود دا پیسج آف ٹائم آتی ہے, ٹھیک ہے. جو اگر میں کام کر رہا ہوں پچھلے 18-19 سال سے, تو میرے سے کسی بھی آرگنائزیشن کا جو ایکسپیکٹیشنز کا لیول ہے وہ ڈفرنٹ ہوگا. میرے اگر کوئی بالکل نیا ہے اس سے تھوڑا سا ڈفرنٹ ہوگا. لیکن اگر آپ میرے سمیت اگر ہم روز سیکھ رہے ہیں اور وہ سیکھنے کا پروسیس جاری ہے, اینڈ وی آر میکنگ آور کرافٹ بیٹر ود ایوری پاسنگ ڈے, سو دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. اسٹیٹک نہیں ہونا. اور آئی تھنک ان دی ایئرز ٹو کم 365 کے لیے بھی یہی ہے کہ ہم نے 1 سال کے اندر بہت سارے متس کو توڑا ہے, اور بہت ساری چیزیں مینجمنٹ نے بھی رسک لے کے ان کو ایکسپیریمنٹ کیا ہے, بہت ساری نئی چیزوں کو ایکسپیریمنٹ کیا ہے, نئے چہروں کو ایکسپیریمنٹ کیا ہے. سو وہ اٹ ہیز پیڈ آف, اور جو متھ بسٹنگ تھی وہ بھی کی ہے اس چینل نے پچھلے 1 سال کے اندر. سو آئی تھنک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کو منظور رہا تو another year down the line بہت سی چیزیں بہتر